गया। डेमोक्रेटिक रुकन एल ग्रीन ने करारदाद ऐवान नुमाइंदगान में पेश की। करारदाद में कहा गया कि तबादुल जंग के दौरान पाकिस्तान का किरदार तामीरी और कलीदी रहा। जंग का खात्मा अफ्रीकन, मशरक़ी वस्ता और दीगर ममालिक के लिए भी फायदेमंद होगा। रूस ने सलामती कौंसिल में अमेरिका के ईरान मुखालिफ करारदाद मुस्तरद कर दी। सरकारी ईरानी टीवी के मुताबिक रूसी नुमाइंदे ने कहा, अमेरिका का मकसद बहरान की असल वजूहात को नजरअंदाज करके ईरान को तनहा करना है। पाकिस्तान की सालसी की कोशिशों की भी तारीफ अमेरिका और खलीजी ममालिक की जानिब से पेश की गई करारदाद में ईरान से अपने हरमज़ पे हमले बंद और टैक्स खत्म करने का मुतालबा किया गया। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरानी सफ़ीर अमीर सईद एवानी ने अपने हरमज़ में बारूदी सुरंगें बिछाने के इल्ज़ामात को गुमराहकुन करार दिया। कहा, जंग और नाकाबंदी का खात्मा ही मसले का वाहिद हल है। ईरान के साथ झड़पों के बावजूद सीज़फायर बरकरार, मुज़ाकरात ही जारी है। माहिदा किसी भी वक्त हो सकता है। अमेरिकी सदर पुरुमीद मज़ीद कहा, अमेरिका के 3 बहरी जहाज कामयाबी से अपना हरमज़ पार कर गए। अमेरिकी बहरी जहाजों पर ईरान ने हमला किया मगर उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा। रूस सोशल पर बयान में हमलावर छोटी ईरानी कश्तियों को तबाह करने का दावा। अमेरिकी सदर ट्रंप ने कहा, ईरान की क़यादत जुनूनियों के हाथ में है, इसलिए ईरान को एटमी हथियार बनाने का मौका नहीं मिलेगा। उधर अमेरिकी हुकाम का कहना है कि कश्म और बंदर अब्बास में 2 मुकामात को निशाना बनाया, लेकिन ये दिफाई कार्रवाई थी। कार्रवाई का मतलब ईरान के साथ जंग दोबारा शुरू करना नहीं है। ईरान का अमेरिका पर जंग बंदी मुआहिदा तोड़ने का इल्जाम। खातमुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर के तर्जुमान के मुताबिक अमेरिका ने खमीर, सर्क और कशिम जजीरे के साहिल पर हमले किए। अमेरिकी हमले कुछ ममालिक के ताउन से किए गए। अमेरिका ने अपना हुर्मुज़ की तरफ बढ़ने वाले एक ईरानी ऑयल टैंकर और मुत्तहिदा अरब अमारात की फजीरा बंदरगाह के सामने ईरानी जहाज को निशाना बनाया। ईरानी फौज ने फौरी जवाबी कार्रवाई की। वाज़ेह किया, किसी भी हमले का भरपूर जवाब दिया जाएगा। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का सिंगापुर के हम मनसब से टेलीफोनिक राब्ता। पाकिस्तान और ईरानी बहरी जहाज़ों को वापस भेजने की कोशिशों में ताउन की दरख्वास्त। इसहाक़ डार का ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची से भी राब्ता। करीबी रवाबित जारी रखने पर इत्तफ़ाक़। कहा, पाकिस्तान ईरानी शहरियों की महफूज वापसी के लिए हर मुमकिन सहूलियात फराहम करने के लिए तैयार है। अमरीकी तहवील में लिया गया जहाज सिंगापुर के करीब मौजूद है। हमले में 11 पाकिस्तानी और 20 ईरानी शहरी शामिल हैं। अमरीकी सदर ट्रंप की जानिब से एक बार फिर पाकिस्तानी क़यादत की तारीफ। कहा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर बेहतरीन शख्सियत है। पाकिस्तानी क़यादत के कहने पर प्रोजेक्ट फ्रीडम रोका। पाकिस्तान ने प्रोजेक्ट फ्रीडम रोकने की दरख्वास्त की थी। अमेरिका ईरान जंग खत्म हो गई तब भी तेल की कीमतों में उतार चढ़ाव जारी रहेगा। बैनुल अक़वामी तवानाई एजेंसी ने खबरदार कर दिया। फतह बैरोल ने एक बयान में कहा, अपना हुर्मुज़ बंद और तेल की सप्लाई मुतासर होने से आलमी तवानाई की मंडियाँ मुश्किलात की तरफ बढ़ रही है। मजीद कहा, तेल की सप्लाई मुतासर रही तो खित्ते अपने स्ट्रेटजिक ज़खायर से मजीद तेल जारी करने के लिए अमेरिका और ईरान का जंग बंदी के जज़वी माहिदे पर गौर। इब्तदाई फ्रेमवर्क तैयार हो गया। बरतानवी खबर एजेंसी राइटर्स के मुताबिक पहले जंग का बाज़ाब्ता खात्मा होगा, दूसरे मरहले में आबना हुर्मुज़ का बहरान हल होगा, तीसरे मरहले में जामिया माहिदे पर बात की जाएगी। मंसूबा कलील मुद्दती समझौते पर मबनी है। IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास आज वाशिंगटन में होगा। पाकिस्तान को 1 अरब 20 करोड़ डॉलर की अगली किस्त मिलने का इम्कान है। IMF बोर्ड की मंजूरी के बाद माली ज़खायर 17 अरब डॉलर तक पहुंचने की तवक्को है। रवां माली साल शरह नमू में इजाफा का भी इम्कान है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब IMF किस्त की मंजूरी के लिए पुरउम्मीद। मार्का हक में पूरी कौम मुतहिद और अफवाज पाकिस्तान के शाना बशाना थी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का मार्का हक के हवाले से प्रेस एसोसिएशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट के ज़ेर एहतमाम तकरीब से खिताब। कहा, मार्का हक में सियासी इख्तलाफात से बालातर होकर दुश्मन को आंखों में आंखें डालकर जवाब दिया। सिफारती और अस्करी महाज पर अल्लाह ने पाकिस्तान को फतह से नवाजा।
عطا تارڑ نے کہا آج دنیا پاکستان کے امن کی علامت کے طور پر دیکھتی ہے، ساری دنیا دیکھ رہی ہے، بھارت اس وقت تنہائی کا شکار ہے۔ پاکستان نے بھارتی جارحیت کے خلاف فیصلہ کن اور بھرپور جواب سے پہلے ہی خبردار کر دیا تھا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا بھارت کی جانب سے کسی بھی قسم کی مہم جوئی کا بھرپور اور طاقت سے جواب دیا جائے گا۔ 8 مئی 2025 کو پاک فوج کے ترجمان نے بھارتی اشتعال انگیزی کو بے نقاب کرتے ہوئے کہا بھارت کے پاکستان میں داخل ہونے والے تمام اسرائیلی ساختہ ڈرونز تباہ کر دیے گئے، پاکستان کی سلامتی اور سرحدوں کی حفاظت یقینی بنائے گئے۔ سمندر پار مقیم پاکستانیوں کا بہادر مسلح افواج کو خراج تحسین، مارکہ حق کا 1 سال مکمل ہونے پر اوورسیز پاکستانیوں کا وطن سے والہانہ محبت کا اظہار، کہا ہم جہاد بھی میں رہیں گے، ہماری پہچان صرف پاکستان ہے۔ مارکہ حق کی شاندار فتح کو 1 سال مکمل، گجرانوالہ میں پاکستان مرکزی مسلم لیگ کی خواتین کا مسلح افواج کو خراج تحسین، 400 میٹر لمبا قومی پرچم اٹھائے افواج پاکستان کے حق میں ریلی نکالی گئی، خواتین کے پاکستان زندہ باد، افواج پاکستان زندہ باد کے نعرے، کہا افواج پاکستان نے بھارتی غرور خاک میں ملا دیا، کراچی پولیس اور سول سوسائٹی کی جانب سیالکوٹ میں بنیاد المرصوص کی تقریبات کے سلسلے میں میراتھن ریس میں طلباء کی کثیر تعداد کی شرکت، ایم این اے سیدہ نوشین افتخار نے میراتھن کے شرکاء کا استقبال کیا، شرکاء نے پاکستان پائندہ باد، پاک فوج زندہ باد کے نعرے لگائے، تقریب میں ملی نغموں کی لائیو پرفارمنس نے سما باندھ دیا، کے دل جیت لیے۔ سربراہ مسلم لیگ نون نواز شریف کی زیر صدارت آزاد کشمیر پارلیمانی بورڈ کا اجلاس میں وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر اعلیٰ مریم نواز، رانا ثناء اللہ، حمزہ شہباز، راجہ فاروق حیدر، اسحاق ڈار، احسن اقبال، خواجہ آصف شریک۔ اجلاس میں آزاد کشمیر انتخابات کے لیے امیدواروں کے انٹرویو، آزاد کشمیر کی قانون ساز اسمبلی کی 53 نشستوں کے لیے امیدواروں کو نامزد کیا جائے گا۔ بارشوں کا سلسلہ ختم، ملک بھر میں گرمی کی لہر، جنوبی پنجاب، بالائی سندھ، مشرقی اور جنوبی بلوچستان آج بھی شدید گرمی کی لپیٹ میں رہیں گے۔ داتو، نواب شاہ، گھوٹکی، خیرپور سمیت مختلف علاقوں میں درجہ حرارت 49 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں بھی آج موسم گرم اور خشک رہے گا، پارہ 36 ڈگری تک جانے کی توقع ہے۔ گلگت بلتستان، کشمیر اور خیبر پختونخوا میں موسم خشک رہے گا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اگلے 24 گھنٹوں کے دوران بارش کا امکان نہیں ہے۔ پنجاب حکومت نے ٹریفک وارڈنز کے رویوں میں بہتری کے لیے ماہرین کی خدمات حاصل کر لی، ماہر نفسیات وارڈنز کے رویوں اور ذہنی صحت کا جائزہ لیں گے، نفسیاتی رپورٹ کی بنیاد پر اصلاحی اقدامات کیے جائیں گے، ذہنی صحت بہتر بنانے کے لیے خصوصی سپورٹ پروگرام متعارف کرانے کی تجویز ہے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج تھیلیسیمیا سے آگاہی کا دن منایا جا رہا ہے۔ یہ دن منانے کا مقصد بروقت تشخیص اور احتیاطی تدابیر کے ذریعے بیماری کے پھیلاؤ کو کم کرنے کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے، تاکہ آنے والی نسلوں کو اس تکلیف دہ صورتحال سے بچایا جا سکے۔ اور پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان پہلا ٹیسٹ، پہلے روز بنگلہ دیش نے 4 وکٹوں کے نقصان پر 301 رنز بنائے، کپتان نجم الحسن شانتو کی سنچری، مومن الحق اور 91 رنز پر نعمان علی کا شکار بنے، حسن علی کی ایک وکٹ، چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے بھی میچ دیکھا۔